Number 113, calling attention. The Minister of Industries and Parliament, Rules 88G. G. Naveed Qamar Shah Sahab. Sir, I beg to invite the attention of the Minister for Industries and Production to a matter of urgent public importance regarding increase in the prices of food essentials in the utility stores, causing grave concern among the public. G. Makhdoom Khusro Bakhtiar Sahib, Minister for Industry and Production, to make a brief statement. Rule 88. G. Ali Hamza Sahib. Minister Sahib kahan hain ji aaj? Thank you, Speaker Sahib. Speaker Sahib, मैं ही इस पे जवाब दूंगी. जी. स्पीकर साहब, वंस अगेन थैंक्स अ लॉट ऑनरेबल मेंबर. उन्होंने बहुत इम्पोर्टेंट और मेरा ये ख्याल है कि अवामी मसले की तरफ यहाँ पर तवज्जो मबजूल कराई है. सर, मैं सिर्फ इसमें इनको एक चीज़ ये बताना चाह रही हूँ कि हमारी जो है 8 जनवरी 2020 से 27 जुलाई 2021 तक हमारी जो आटा, चीनी, घी, राइस और पल्सेस की कीमतें बिल्कुल 1 रुपए की भी उनमें कमी नहीं आई, कांस्टेंट रही हैं सर. यानी हमने ना इंक्रीज किया ना डिक्रीज किया, दे रिमेन कांस्टेंट. यानी अगर हमने 800 रुपए का 20 kg का आटा था तो 1.5 साल 800 ही बरकरार रहा है. यहाँ पर जो इन्होंने ये बात की है कि अब इंक्रीज क्यों आ रहे हैं, तो सर हमें ये देखना पड़ेगा कि हमने 30 अरब की सब्सिडी दी है इस सारे अरसे में इन प्राइसेस को कांस्टेंट रखने के लिए. अगर मैं थोड़ा सा इनकी नॉलेज के लिए ये बता दूं, और मैं इसीलिए सारी रिपोर्ट्स लेकर आई थी. अल जजीरा, global food prices surge again. CNN, global food prices surge to their highest level in a decade. Financial Times, global food prices boost bigger jump in decade. BBC, cost of food rises at fastest pace in over a decade. FAW, global food prices rise at a rapid pace in May. सर, पूरी दुनिया के अंदर जो फूड प्राइसेस हैं वो 40% इंक्रीज की गई हैं. मैं अगर यहाँ पर बात करूँ आटे की प्राइस के ऊपर, हमने उनको बरकरार रखा 1.5 साल, जबकि पूरी दुनिया में 40% इंक्रीज हो रहा था. और अभी भी हमें इसलिए उसको इंक्रीज करना पड़े क्योंकि गंदम की स्पोर्ट प्राइस जो 1350 रुपए थी आज 1800 पर आ गई है. यानी हमने इनडायरेक्टली अपना सारा जो बेनिफिट है वो अपनी रूरल इकोनॉमी को यानी फार्मर को ट्रांसफर किया, जो 60% ऑफ दिस पॉपुलेशन है. इसी तरह अगर मैं शुगर की बात करूं तो हमने गन्ने के काश्तकार को जिसे 130 रुपया मिलता था आज 300 रुपया उसको मिल रहा है. तो ये एक इनडायरेक्ट शिफ्ट है जो 1100 हमने अपनी इकोनॉमी का रूरल इकोनॉमी में किया है. और जब अगर ये घी की प्राइसेस की बात करते हैं तो घी की प्राइसेस ऑल ओवर द वर्ल्ड 54% बढ़ रही हैं. और इनको भी पता है कि हम पाम ऑयल इंपोर्ट करते हैं. सो इट्स रिलेटेड टू दिस. इस पे तो मेरा ये ख्याल है कि इनको ये देखना चाहिए कि इतने सारे फैक्टर्स के बावजूद ना सिर्फ गवर्नमेंट ने सब्सिडी देकर लोगों को कांस्टेंट प्राइसेस रखी हैं, अब अगर या तो हमारा ये है कि हम इस सब्सिडी को डबल कर दें, वो भी अवाम पर ही बोझ पड़ेगा. तो ये हमने थोड़ा सा शिफ्ट करने की कोशिश की है लोगों पर, और वो भी सिर्फ 3 चीज़ों के ऊपर. थैंक यू सर. जी. सैयद नवीद कमर शाह टू आस्क वन क्वेश्चन. जी. Thank you. जनाब स्पीकर, आई विश के ऑनरेबल मिनिस्टर खुद होते. नवीद कमर शाह साहब, मैं आपकी इस बात से इत्तफाक हूँ. अली मोहम्मद खान साहब, जब कॉलिंग अटेंशन नोटिस होता है तो भला जब क्वेश्चन आवर्स होते हैं तो पार्लिमानी सेक्रेटरी जवाब देते हैं, लेकिन स्पेशली इस पे मिनिस्टर्स का मौजूद रहना बड़ा ज़रूरी है. और ये आप इंश्योर कराया करें कि जब भी कॉलिंग अटेंशन नोटिस हो तो मिनिस्टर साहब मौजूद रहा करें. जी. नवीद कमर साहब. थैंक यू सर. देखिए सर, ये कह देना कि
ایک پیریڈ فلاں پیریڈ سے فلاں پیریڈ تک جو ہے پرائسز کانسٹنٹ رہیں, اس کے بعد بھی ہم نے بڑھا دیں, ابھی بھی بڑھا دیں, پچھلے مہینے بھی بڑھا دیں. اور اگر آپ کمپیئر کریں پچھلے جو جب سے یہ حکومت آئی ہے تب سے آج تک, تب بھی بہت ساری بڑھی ہوئی ہیں. تو بات ساری یہ ہے کہ انفارچونیٹلی ہم جب بات کرتے ہیں یوٹیلیٹی سٹورز کی تو ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ گورنمنٹ اس کو سپورٹ کرے گی, اس کو سبسیڈائز کرے گی. اسی لیے مولانا صاحب, I also welcome you to the chair. تو گزارش یہ ہے کہ حکومت جب بیٹھ کے ای سی سی میں یا کیبنٹ میں یہ فیصلے کرتی ہے کہ دھڑا دھڑ قیمتیں بڑھاتی جائیں, تو پھر وہ جو بیسک کنسیپٹ ہے یوٹیلیٹی سٹورز کا وہی ختم ہو جاتا ہے. تو ابھی بڑھانا, اس کی بیسس جو بھی آپ دے دیں, جی آٹے کی سپورٹ, ویٹ کی سپورٹ پرائس بڑھی ہے, تو آپ اس کا مطلب ہے کہ اوور آل ملک میں انفلیشن بڑھ رہی ہے, تو اس کا بھی آپ کریڈٹ لینا چاہتے ہیں تو کریڈٹ لے لیں کہ ہم نے ملک میں انفلیشن بڑھا دی ہے. تو مائی کوشچن از, ہاؤ مچ سبسڈی ہیو یو ریڈیوسڈ فرام دس سیکٹر, and where is that subsidy going as far as the poor people of Pakistan are concerned, the poorest of the poor, جو کہ utility stores میں جو ہے خریداری کرتے ہیں, where has that subsidy gone? محترمہ علی حمزہ صاحبہ آنسر کریے. تھینک یو اسپیکر صاحبہ, اور بڑی خوشی ہوئی ہے کہ جب ایک خاتون ایز اے اسپیکر وہاں پر بیٹھی ہیں تو مجھے موقع ملے کہ میں جواب دے سکوں. دس از دا وومن امپاورمنٹ آف پاکستان تحریک انصاف. تھینک یو سر. سر بڑا پرٹیننٹ کوسچن آپ نے اٹھایا, اور مجھے صرف 2 منٹ اگر آپ دے دیتے تو شاید منسٹر صاحب نے ہی مجھے بریف کر کے بھیجے, میں آپ کو اسی طرح سے اس کا جواب دے دیتی ہوں. سر آپ نے 3-4 سوال مجھ سے پوچھے ہیں. پہلا آپ نے یہ کہا ہے کہ ہم نے بڑھا دی, بڑھائی نہیں. سر میں آن ریکارڈ یہاں پر بتا رہی ہوں کہ 8 جنوری 2020 سے 27 جولائی 2021 تک 1 روپیہ آٹے, چینی, گھی, رائس اور پلسز کی قیمت میں اضافہ نہیں ہوا. پہلے سوال کا جواب. اب جو اضافہ ہوا ہے میں نے کیوں بتایا ہے, اور ایز اے میرا یہ خیال ہے کہ پولیٹیکل پرسن ہمیں یہ سمجھ بھی جانا چاہیے, میں نے پوری دنیا کی ایگزامپل دی. پھر میں نے یہ بتایا کہ پوری دنیا کے اگینسٹ بھی جا کر, یعنی جہاں اتنی فوڈ انفلیشن ہو رہی تھی, ہم نے پرائسز کو کنٹرول کیا. صرف میں فوڈ پرائسز کی اگر بات کروں تو بلومبرگ اور ورلڈ بینک آپ کو یہ کہہ رہے کہ 30 to 40% خالی فوڈ پرائسز, پام آئل 54.8%, شوگر 15%. یہ سر میں ڈیٹا یہاں پر جمع کراؤں گی تاکہ یہ سب آنریبل ممبرز کو بانٹا جائے کہ ہم دنیا سے الگ نہیں ہیں. یہ سپلائی اور ڈیمانڈ کی سچویشن ہے, یہ کووڈ کی سچویشن ہے. آپ باجی جو آپ نے یہ بات کی ہے, ہم نے جو کیا اس سارے عرصے کے اندر, ہم نے 30 ارب کی سبسڈی دی, جس سے ہم نے کوئی 75.4 ملین ہاؤس ہولڈ کو سرو کیا, اور وہ سارے وہی لوگ تھے جو ہمارے عام پاکستانی تھے. اور آپ نے کہا کہ اس کا کیا امپیکٹ اور کیا انفلیشن بڑھ رہی ہے, تو سر میں ایک چیز بتا دوں, انفلیشن کا جو ہے اس وقت جو 10.9 تھی, آج انفلیشن 7.9% ہے. اور یہ میری رپورٹ نہیں ہے, پاپولیشن ریویو کی رپورٹ ہے کہ پاکستان کاسٹ آف لیونگ کے لحاظ سے, فوڈ آئٹمز کے لحاظ سے 139 کنٹریز میں سب سے سستا ملک ہے. تو یہ تو میرا خیال ہے کہ یہ انفلیشن کے لیے کافی آپ کے لیے سمجھنے کے لیے بھی, اور یہ میری کوئی رپورٹ نہیں ہے, اپنی کوئی رپورٹ نہیں ہے. پھر آپ نے یہ بات کی کہ جی سبسڈی کہاں گئی, تو 75.4 ملین ہاؤس ہولڈ کو ہم نے دی, پلس وہ یوٹیلیٹی سٹور جو ہمیں خسارے میں ملا تھا 6 ارب کے, آج وہ 700 ملین کا
प्रॉफिट कर रहा है, जो हमें जिसकी सेल 2018-19 में 10 अरब थी, आज उसकी सेल 114 अरब रुपए है, जिसके ऑपरेटिंग एक्सपेंसिव 73% थे, आज उसके ऑपरेटिंग एक्सपेंसिव 8.5% है। जहां पर हमने जब हुकूमत ली थी तो हमने लोगों के माइनस यानी 10 बिलियन देने थे, आज हमारे पास जो हमारे जिससे हम और खरीदारी कर सकते हैं 1.1 बिलियन पड़ा है। हमने टैक्स पे किया है 1.5 बिलियन का, 2017 to 18 टैक्स पे किया था 1.5 बिलियन का, आज हम 16 बिलियन का टैक्स पे करें। तो सर ये सारी चीजें हैं जो हम एक सिक यूनिट को प्रॉफिट में भी लेकर आए हैं, हाउस होल्ड को भी सर्व कर रहे हैं, प्राइसेस भी कांस्टेंट कर रहे हैं, लेकिन दुनिया के फैक्टर्स को अपने काश्तकारों को रिलीफ देने के लिए कुछ ऐसे फैसले करने पड़ते हैं। थैंक यू सर। जी मिस्टर अब्दुल कादिर